बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप न्यूज़ बीट देख रहे हैं। मैं हूं बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन। ख़वातीन हज़रात, सूरत हाल कुछ इस तरह से है कि जब से हिंदुस्तान का चाइना के साथ मसला शुरू हुआ है LAC पर, और वहाँ पर हमने देखा है कि हिंदुस्तान को हज़ीमत उठानी पड़ी है, उसके बाद से हिंदुस्तान का रवैया पाकिस्तान की तरफ भी बहुत नामुनासिब है। लाइन ऑफ कंट्रोल पे हिंदुस्तानी फ़ौज फायरिंग कर रही है, जिसकी वजह से मासूम शहरी सिविलियंस जो हैं वो शहीद हो रहे हैं, बच्चे शहीद हो रहे हैं, बच्चियाँ शहीद हो रहे हैं। और दूसरी चीज़ मैं ये देख रहा हूँ कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस पर मुल्क के अंदर भी हमले बढ़ गए हैं। मैं ये तो नहीं कहूँगा कि दहशतगर्दी की एक नई वेव आई है, हमने तो वो दिन भी देखे कि जब एक एक दिन में कई हमले होते थे इदारों पे, बाज़ारों पे, मज़ारों पे, और इस कौम ने बड़ी जाफिशानी के साथ और हौसले के साथ उसका सामना किया, और हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने भी अपनी कुर्बानियाँ दी, और उसके बाद दहशतगर्दी का जिन वापस बोतल में बंद किया। लेकिन अब की जो सूरत हाल है, मैं ये देख रहा था 21 जून को शुमाली वज़ीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस पर हमला हुआ और 2 जवान शहीद हुए, एक कैप्टन समेत। 19 जून को रेंजर्स एहलकारों पर हमला हुआ और 2 शहादतें हुई वहाँ पर, और 10 जून को भी 2 जवान शहीद हुए शुमाली वज़ीरिस्तान में जब पाकिस्तान की फ़ौज के ऊपर हमला हुआ। अब इसका जो नेक्सस है वो जुड़ सकता है इस चीज़ से, जो कि हक़ाइक़ अभी सामने आ रहे हैं। हमने देखा कि MQM लंदन के एक रहनुमा मोहम्मद अनवर साहब का इंटरव्यू आया, और उसमें उन्होंने बाकायदा तौर पे इस बात का एतराफ़ किया कि MQM जो है, बानी MQM इल्ताफ़ हुसैन, भारत से पैसे लेते रहे हैं, और वो पैसे इसलिए होते थे कि कराची में कत्लो गारत करनी है, खून खराबा करना है, दहशत गर्दी करनी है। ये कैटेगोरिकली उनके एक करीबी साथी का स्टेटमेंट आ चुका है, ऑन रिकॉर्ड है कि भारत से रॉ से पैसे लेकर कराची में कत्लो गारत कराते रहे हैं बानी MQM जो है। इससे पहले कि मजीद मैं और इंकशाफात उनके आपसे शेयर करूँ, इसी इंटरव्यू में ये भी कहा मोहम्मद अनवर ने कि भारत से पैसे लेना हकीकत है, और कत्लो गारत के तमाम कामों में MQM पाकिस्तान मुलव्वस थी। कराची में कत्लो गारत करने वाले आज मुअज़्ज़ज़ बने बैठे हैं। हक़ाइक़ सामने लाने के लिए पाकिस्तानी हुकाम से ताउन करने के लिए तैयार हूँ। भारत से ताल्लुकात के हवाले से सिर्फ मुझे इल्ज़ाम देना सरासर गलत है। 90 की दहाई की इब्तिदा में नदीम नुसरत ने भारतीय सफारतकार से मेरी मुलाकात कराई। भारतीय सफारतकार से पार्टी के हुक्म पर वस्ती लंदन में मुलाकात की थी। भारतीय हुकूमत से पैसे लेकर हमेशा पार्टी क़यादत को दिए। भारत से ली गई रकम का 1 रुपया भी जिंदगी भर अपनी ज़ात पर खर्च नहीं किया। तो मेरा और आपका प्यारा पाकिस्तान, हमारा रोशनियों का शहर कराची जो है, उसके साथ क्या कुछ होता रहा, अब ये चीज़ें सामने आ रही हैं। मुस्तफ़ा कवाल साहब ने क्या कहा, आज ये भी सुने। इस लोफर को, इस लोफरबाज को, इस नौसरबाज को हर सूरत में लोगों का खून चाहिए, और खून इसलिए चाहिए कि इंडिया उसके पैसे देता है इसको, ये उसके टुकड़ों पे पल रहा है। ऐसे सामने बैठकर इसने हमें बात बताई है कि मैं इंडिया से 22 सालों से पैसे ले रहा हूं। जब अब मुहाजिर नौजवान हथियार नहीं उठा रहे उसके कहने पे, तो अब जो इनके आका हैं, अल्ताफ हुसैन के आका हैं, जिनसे ये सियासी पनाह मांगते हैं, नरेंद्र मोदी मुझे सियासी पनाह दे दो, मैं अपने साथियों के साथ इंडिया आ जाऊं, वही अल्ताफ हुसैन अपने उन्हीं इंडियन आकाओं के कहने पर उन्होंने GSN महाज वालों के साथ अपना गठजोड़ बनाकर अब सिंधु देश के बानी बन गए वो। और उसी नेक्सस के तहत पिछले 3-4 दिनों में रेंजर्स के ऊपर 4 हमले हुए हैं। मुस्तफ़ा कमाल साहब, ये जो हालिया वाक़यात हुए हैं रेंजर्स के ऊपर दहशतगर्दी के, उसको जोड़े हैं सिंधु देश रेवोल्यूशनरी महाज जो भी उन्होंने बनाया हुआ है, और उनकी फ़िलासफ़ी ये है कि जी सिंध के जो रिसोर्सेज हैं उसके ऊपर मुकामी हमारा हक बनता है, और CPEC के वो ख़िलाफ़ हैं। यानी कि एक ऐसा प्रोजेक्ट जिससे पाकिस्तान की आने वाली नस्लों का मुस्तकबिल जुड़ा हुआ है, और जिससे डेवलपमेंट होगी, जिससे इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड होगा, जिससे इंडस्ट्री लगेगी, जिससे बिजली घर लगेंगे, जिससे कारखाने लगेंगे, जिससे रोड्स बनेंगी, जिससे इकोनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होगी, पाकिस्तान का GDP ग्रोथ बढ़ेगा, और हम भी हो सकता है कि तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ़ में आना शुरू हो जाए। CPEC एक बहुत बड़ी उम्मीद है पाकिस्तान के लिए इकोनॉमिकली। तो ये जो लोग हैं ये बुनियादी तौर पे CPEC के ख़िलाफ़ हैं, और यही वजह है कि उन्होंने मुख्तलिफ औकात में CPEC से ताल्लुक़ रखने वाले मुख्तलिफ लोगों पर हमले भी किए, सक्खर में किए, कराची में किए, चाइनीज़ इंजीनियर्स पर किए, CPEC एहलकारों पर किए। तो ये चीज़ जो है ना सामने आ रही है। मुस्तफ़ा कमाल साहब ने मज़ीद क्या कहा, ये भी सुन।
फारूक से बड़ा एमक्यूएम में ना कोई पैदा हुआ है और ना होगा। उसको जब ये मार सकता है, मरवा सकता है, तो ये किस मुहाजिर के साथ मुखलिस हो सकता है? किस एमक्यूएम के कारकुन के साथ मुखलिस हो सकता है? मुझे ये 100 कत्ल करने वाले लड़कों से हमदर्दी है, क्योंकि ये अपनी माँ के पेट से 100 बंदों के कातिल बनकर नहीं पैदा हुए, क्योंकि अपनी माँ के पेट से ये मुहाजिर नौजवान रॉ के एजेंट नहीं पैदा हुए। इनको अल्ताफ हुसैन ने कातिल बनाया, इनको अल्ताफ हुसैन ने रॉ के एजेंट बनाया। चीज़ें इतनी सिंपल नहीं होती। जिस तरह से मुस्तफ़ा कमाल कह रहे थे कि मुझे 100 कत्ल करने वालों से भी हमदर्दी है, क्योंकि वो माँ के पेट से तो कातिल पैदा नहीं हुए थे। माँ के पेट से कोई भी कातिल पैदा नहीं होता। हिटलर भी माँ के पेट से हिटलर पैदा नहीं हुआ था। मोसलिनी भी माँ के पेट से मोसलिनी पैदा नहीं हुआ था। फ़िरौन भी माँ के पेट से फ़िरौन पैदा नहीं हुआ था। ये बाद में इंसान की अपनी चॉइसेस होती हैं जिसको वो अडॉप्ट करता है और उसके बाद वो चलता है। तो जहाँ पर आप इल्ज़ाम दे रहे हैं उन लोगों को जिन्होंने ये सारी चीज़ें प्लान की, पैसे लिए और पाकिस्तान का अमन व सुकून बर्बाद करने की बाकायदा हिकमत अमली पर अमल किया, साथ साथ वो लोग जो उनके सहूलतकार थे, उनके अहलकार थे और जो उन चीज़ों को इन्फोर्स कर रहे थे, आप उनसे हमदर्दी ना करें। आई एम सॉरी टू से, जिस बंदे ने 100 लोगों का कत्ल किया है, मेरे मुल्क के मासूम नौजवानों का, बूढ़ों का, औरतों का, बच्चों का कत्ल किया है, जिसने मेरे शहर, रोशनियों के शहर का अमन बर्बाद किया है, आप उनसे हमदर्दी ना करें। बहुत चॉइसेस होती हैं बंदे के पास, और अगर आपको वर्गलाने वाले होते हैं तो आपको समझाने वाले भी होते हैं, फिर आपकी अपनी चॉइस होती है। यू हैव टू मेक द डिसीजन। बहरहाल इस हवाले से बात करेंगे। और दूसरा ये कि कोरोना के हवाले से मैं कल भी कह रहा था कि एक ऐसे टाइम पे जब हमारी हुकूमतों को इकट्ठे होकर वबा से लड़ना चाहिए। कल तक तो हम देख रहे थे कि अस्पतालों का इंतज़ामी कंट्रोल लेने के लिए झगड़ा जारी था कि ये अस्पताल हमारा है, वफाक कहता है, सिंध कहता है नहीं जी ये अस्पताल हमारा है। इस पर बाकायदा झगड़ा कर रही हैं दोनों हुकूमतें। अभी क्या हो रहा है कि अभी वो जो कि अस्पताल हमारे अच्छे हैं या आपके अच्छे हैं, उसके ऊपर बाकायदा जो दोनों पार्टीज़ के लीडरान हैं, मैं देख रहा था शहबाज गिल साहब का आज एक ट्वीट, उन्होंने जैकबाबाद में जाके एक सरकारी हॉस्पिटल की वीडियो बनाई और उन्होंने कहा जी देखिए ये हालात हैं इसके। यानी कि जो मीडिया का काम है वो हमारी गवर्नमेंट के एहलकार जब करेंगे तो फिर गवर्नमेंट के एहलकारों का काम हम कर लेते हैं, हम कर नहीं सकते ना। आप तो चलें, आप बादशाह लोग हैं, आप जो मर्जी कर लें। गिल साहब बड़े अच्छे दोस्त हैं वैसे मेरे, लेकिन यह है कि सर ये मीडिया को काम करने दें। हम दिखा रहे हैं, हम कर रहे हैं। आप लोगों से गुजारिश है, इल्तिजा है, मेहरबानी फरमाएं, आपस में बैठें और हस्पतालों की हालत को बेहतर करने के लिए सर तोड़ कोशिश करें। जो कमियां खामियां वो हम दिखा रहे हैं वो हम अपने कैमरे की आंख से दिखाएंगे। आप लोगों को जाकर दिखाने की ज़रूरत नहीं है। ये टाइम नहीं है पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग का। और ये मैं सिर्फ गिल साहब को या PTI को नहीं कह रहा, ये मैं दोनों पार्टीज को कह रहा हूँ। मेरा जो आज का पैनल है बड़ा डिस्टिंग्विश्ड है। मेरे साथ हैं जी शहबाज गिल साहब नहीं, इरशाद भट्टी साहब, सीनियर तज्ज़िया-निगार है। भट्टी साहब बहुत शुक्रिया मुझे ज्वाइन करने के लिए। मुझे ज्वाइन किया काजी सईद साहब ने, सीनियर तज्ज़िया-निगार हैं और दिफाई तज्ज़िया-निगार भी हमारे साथ हैं। गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक टू न्यूज़ बीट। दफाई तज्ज़िया-निगार जनरल अमजद शोएब साहब ने भी मुझे ज्वाइन किया। जनरल साहब, पहला सवाल आपसे ये मुझे फरमाइएगा कि पाकिस्तान की हुकूमत और रियासत पाकिस्तान हमेशा से बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी के सामने ये दावा करती रही है कि हिंदुस्तान की रॉ जो है वो पाकिस्तान में दहशत गर्दी को स्पॉन्सर करती है, लेकिन कई बार ऐसे हुआ कि हमारी बात पे यकीन नहीं किया गया। लेकिन अभी हमारे पास जैसे जैसे जो भी शवाहिद आते हैं, क्या हम उससे उतना फ़ायदा उठा पाते हैं बिफोर द इंटरनेशनल कम्युनिटी? हम ये देखते हैं कि वो एक कुलभूषण यादव को हमने पकड़ा, हमारे पास जीता जागता सबूत है हिंदुस्तान की इन्फिल्ट्रेशन का, बट वी डोंट टॉक मच अबाउट इट। वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में चले जाते हैं कुलभूषण यादव के राइट्स को लेके, एक दहशतगर्द के राइट्स को लेके, और हम जो है उस हवाले से एडवोकेसी कर ही नहीं पाते हैं। आप किस तरह से देख रहे हैं कि अभी जो सूरत हाल सामने आ रही है, ये MQM लंदन के रहनुमा के बयान की रोशनी में पाकिस्तान के पास इसमें एक अपॉर्चुनिटी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अपॉर्चुनिटीज तो पाकिस्तान के पास बहुत आई। अगर मैं गिनती करने लगूं तो बहुत सारी आपके सामने आ जाएंगी। वो बेशक कराची में चाइना के कौंसल खाने के ऊपर जो हमला हुआ वो हो, या कुलभूषण ने जो कराची या सिंध में कराया वो हो, बहुत सारी चीजें। अफगानिस्तान से हमारे पास बड़ी इंफॉर्मेशन है,
لیکن جو بدقسمتی ہے وہ یہ ہے کہ جو پچھلی حکومت کے 5 سال تھے اس میں تو ان چیزوں کا ذکر ہی نہیں تھا، کشمیر کا ذکر نہیں تھا، یہ ٹیررزم کا ذکر نہیں تھا، اور بھارت کھلے بندوں کہتا تھا کہ جناب پاکستان ٹیررزم کراتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کوئی وزٹر باہر سے آ گیا بھارت میں، کوئی ڈگنیٹری آیا، کسی نے کوئی کانفرنس ہوئی یا بھارت کے لیڈر کہیں گئے، ہر جگہ کا جو جوائنٹ کمیونیکیشن ہوتا تھا اس میں ایک ہی بات ہوتی تھی کہ بھارت کے ہمسایہ ملک جو ہیں یہ ٹیررزم کراتے ہیں، ٹیررزم نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن ہمارے ہاں جوں نہیں رہیں گی۔ اب آپ خود سوچئے کہ یہ کتنی دکھ کی بات ہے کہ پاکستان کے 70,000 شہری مارے گئے، 70-80,000 شہری مارے گئے، ٹیررزم آج بھی کچھ نہ کچھ ہے، اور پھر پاکستان کی اکانومی اس ٹیررزم نے تباہ کی۔ اس کے باوجود پاکستان ہی دنیا کی نظروں میں اگر ٹیررسٹ اسٹیٹ ہو یا ٹیرر اسپانسرنگ اسٹیٹ ہو تو آپ سوچئے کہ اس سے بڑا اور دکھ اور ظلم کیا ہو سکتا ہے۔ آپ یہ دیکھیے کہ پلوامہ کا جب واقعہ ہوا تو ادھر گھنٹے کے اندر اندر بھارت نے پاکستان پہ الزام لگایا، اور شام تک کسی نے بھارت سے ثبوت نہیں مانگا، لیکن یہ ان کو یقین کی حد تک یہ یقین تھا کہ پاکستان نے کرایا، لہذا پومپیو نے کہا جناب انڈیا ریٹینز دی رائٹ ٹو ریٹیلیٹ، فرانس نے کہہ دیا، آسٹریلیا نے کہہ دیا، اس کو ایک لیجیٹیمیسی مل گئی، اور پاکستان کے اوپر جا کے ہماری 1971 کے بعد پہلی دفعہ سرحدیں وائلیٹ ہوئیں، اور جا کے بھارت کی طرف سے بالا کوٹ کے اوپر حملہ ہوا۔ کہیں دنیا کے کونے سے کسی بھی جگہ سے ہمیں کنڈیمنیشن نہیں ملی کہ جناب بھارت کے اس قدم کو کسی نے کنڈیم کیا۔ اب پرائم منسٹر روز کہتے ہیں کہ جناب فالس فلیگ آپریشن انڈیا کرے گا، میں کہتا ہوں کیوں نہ کرے بھائی، اس کے پاس انٹرنیشنل لیجیٹیمیسی اس کی بغل میں ہے، وہ کرے گا یہ کام، اور پھر آپ کے اوپر حملہ کرے گا، اور پھر دنیا مانے گی، کیونکہ آپ نے کبھی کوشش ہی نہیں کی دنیا کے سامنے کہ اپنے ماتھے سے یہ داغ دھوئیں۔ آپ نے کبھی بھارت کو جو کہ مکمل طور پہ ایک دہشت گرد ریاست ہے اور دہشت گردی پروموٹ کرتی ہے دنیا میں ریاست کی پالیسی کے طور پہ، آپ نے اس کو کبھی اس کا چہرہ دنیا کے سامنے نہیں رکھا۔ آپ نے کبھی دنیا کو یہ نہیں کہا، آپ نے امریکہ سے، فرانس سے، کسی سے نہیں بات پوچھی کہ جناب آپ نے کہا تھا کہ انڈیا ریٹینز دی رائٹ ٹو ریٹیلیٹ، وہ کون سا ایسا ثبوت تھا جو بھارت نے آپ کو دے دیا اور ہمیں نہیں دیا، کہ ہماری سوورینٹی تک آپ نے وائلیٹ کرنے کی اس کو اجازت دے دی؟ تو کسی نے پوچھا ہی نہیں، اس چیز پہ تو ذکر ہی نہیں آیا اس میں۔ ٹھیک ہے جی، بات یہ ہے میں سمجھ گیا آپ کی بات۔ مجھے اجازت دیں، میں ذرا بھٹی صاحب کی طرف جانا چاہتا ہوں۔ ایک سیکنڈ میں بات کر دوں کہ پاکستان کی کریڈیبلٹی انٹرنیشنلی بھارت دن رات رونتا رہا، خراب کرتا رہا، اور ہمارے ہاں کسی کو توفیق نہیں ہوئی کہ اس کریڈیبلٹی کے لیے کم از کم جنگ لڑتے کہ یہ ہمارا چہرہ ایسا تو نہ ہو کہ ایک طرف ہم اپنا خون بہا رہے ہیں اور دوسری طرف ہم ہی دہشت گرد کہلا رہے ہیں دنیا میں۔ یہ بہت دکھ کی بات تھی اور بہت بڑا فیلئر ہے ہماری لیڈرشپ کا فارن پالیسی۔ بھٹی صاحب، یہ جو جین صاحب گلہ کر رہے ہیں کہ ہماری طرف سے اس طرح سے نہیں اقدامات اٹھائے گئے جس طرح سے اٹھائے جانے چاہیے تھے، حالانکہ ہم تو دہشت گردوں کے اور دہشت گردی کے خلاف لڑ رہے تھے، اور ہماری قربانیاں، اکانومی کو بہت زیادہ نقصان ہوا، 70,000 سے پاکستانی لوگ جو تھے ان کی جانیں چلی گئیں، وہ شہید ہو گئے۔ تو اب یہ جو 2 سال میں گورنمنٹ کی پالیسی ہے اس حوالے سے، کیا اس میں اور پچھلی حکومتوں کی جو پالیسی تھی جس کا گلہ جین صاحب کر رہے تھے، آپ کو کوئی فرق نظر آتا ہے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو انور صاحب جو ابھی چلایا نا، آپ نے بات کر وہ ان کا انٹرویو چلایا، یہ عام آدمی نہیں ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ الطاف حسین کا دماغ تھا، یہ بیک ڈور ڈپلومیسی الطاف حسین کے پہ کرتا تھا، خفیہ ملاقاتیں، جوڑ توڑ، اور کراچی اور لندن سیکریٹریٹ کا اصل جو مالک تھا الطاف حسین کے بعد وہ یہ تھا، انور بھائی انور بھائی انور بھائی چاروں طرف ہوا کرتی تھی۔ اور یہ بڑے بڑے جو ان کے سو کالڈ سیاستدان ہیں، لیڈر تو اللہ مجھے معاف کرے، میں کبھی کسی کو نہیں کہتا، یہ سیاستدان جو ہیں ایم کیو ایم کے لوگ ہیں، یہ انور بھائی سے بات کر کے 2 دن خوش رہا کرتے تھے۔ اچھا، پھر یہ الطاف حسین، یہ جو آستین کا سانپ ہے، بھارت کو کہا کہ چڑھائی کر دو۔ بھارت میں جو اس کی اپنی تقریر تھی، بھارت کا جو اپنا وزٹ تھا، وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا، کوئی 11-12 دنوں کا، فوج کو گالیاں، فوج کے نام لے کے گالیاں، تقسیم غلط ہے، جنا پور، کراچی کا حال، کراچی دنیا کا واحد شہر ہے، ایک اور شہر ہے وہاں لیکن جنگ 2 میں عظیم کی قبریں ہیں، یہاں کراچی واحد شہر ہے جہاں 46,000 نامعلوم قبریں ہیں، نامعلوم قبرستان ہیں، وہ جو انہوں نے بھتے اور مار کے بوریوں میں بند۔
اور عمران فاروق اور طارق عظیم وغیرہ. اب 5 سال چھوڑ دیں, پچھلے 40 سال دیکھ لیں بھائی جان. پچھلے 40 سال میں یہ جو ہمارے کیا یعنی جو آپ پٹھان کوٹ یا اڑی کے وہ جو FIR گجرانوالہ میں داخل کروانا, یہ کوئی خود مختار ملک کا کام ہے؟ یہ جو راہ کے کرتا دھرتا اور مودی صاحب گھر آئے تھے رائے ونڈ میں نواز شریف صاحب کے, ہمیں تو میں تو صرف یہ اعتراض کرتا ہوں کہ مجھے نواز شریف, میں کہتا ہوں کوئی غدار نہیں ہوگا, محب وطن ہے نواز شریف بھی, محب وطن ہوگا, پاکستان سے اتنی محبت کرتا ہوگا جتنی میں کرتا ہوں. لیکن وہ جو ایک کہے بنگلہ دیش میں کہے کہ میں فخر سے کہتا ہوں کہ پاکستان توڑنے میں میرا ہاتھ ہے, بنگلہ دیش بنانے میں پریکٹیکل میں نے حصہ لیا, اور دوسرا وہ حسینہ واجد کے ساتھ جو ہتھیار ڈالتے ہوئے ہماری فوج کی تصویر کے آگے بیٹھ کے معاہدے سارے کرے, اور جو کابل میں 1 دن پہلے پاکستان کو گالیاں دے, وہ آپ کے گھر آئے, آپ کی نواسی کی شادی پہ مبارکباد دے, راہ کے چیف کے ساتھ آئے اور آپ کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہیپی برتھ ڈے کا کیک دے, پگ کاٹے, پھر آپ جاتے ہیں وہاں حریت کانفرنس لوگوں کو نہیں ملتے, مقبول بٹ کی کتاب شہود فردہ پہ آپ پابندی لگا دیتے ہیں, اوفا ڈکلیریشن سے کشمیر نکال دیتے ہیں, آپ وہاں بزنس میٹنگز کرتے ہیں. پھر دوسرا معذرت خانہ رویے پچھلے 40 سال میں انفارچونیٹ. میرا پاکستان سچا تھا, جھوٹا نکلا, میرا پاکستان مظلوم تھا, ظالم ہوا, میرا پاکستان ایٹمی طاقت تک کمزور, یتیم, کوئی خارجہ پالیسی نہیں تھی. خواجہ آصف صاحب جو دبئی کے الیکٹرو میکینیکل کمپنی کے ملازم تھے, وہ بھی وزیر خارجہ رہے. پہلے 4 سال تو نواز شریف نے وزیر خارجہ رکھا ہی نہیں, کہ اس نے کہا میں ہی خود دوں, کوئی ضرورت نہیں, پرائم منسٹر خود دیکھیں گے. یہ حال تھا اس ملک کا کہ ایٹمی قوت, 7ویں ایٹمی قوت, پہلی اسلامی ایٹمی قوت, اس کا وزیر خارجہ ہی کوئی نہیں. اب یہ اس حکومت کا جہاں بڑے بلنڈرز ہیں, جہاں بڑے فیلیئرز ہیں, جہاں حکومتی بڑی کمزوریاں ہیں, واحد ہے یہ ان کی فارن پالیسی, جس میں ان کو یہ قابل داد ہیں. کرتارپور سے وائٹ ہاؤس تک, اور کشمیر ابھی نندن سے اقوام متحدہ میں کشمیر لے جانے تک, یہ انہوں نے کمال کے 2 سال میں کام کیا. اور پہلی مرتبہ پتہ چلا ہے کہ ہمارے ملک کے بھی کوئی ہے, کوئی ہماری شناخت بھی ہے, ہماری کوئی حیثیت بھی ہے, ہماری اوقات بھی ہے. ابھی بھی پلیز اللہ کے نام پہ یہ انور بھائی کا, یہ جو انور ہیں, ان کے بیانات کو, محمد انور, ان کو سیریس لیں, الطاف حسین کو سیریس لیں. کئی الطاف حسین ہیں, کئی آستین کے سانپ ہیں. آپ نے کہا کہ اس حکومت نے بڑا اچھا کام کیا فورن پالیسی کے محاذ پہ پچھلے 2 سالوں میں. مجھے قاضی صاحب کا پوائنٹ آف ویو بھی لینے دیں. آخری بات, مجھے قاضی صاحب کا پوائنٹ آف ویو بھی لینے دیں. بڑی صاحب کیا کر رہا تھا, میرا ملک کیا کر رہا تھا, ادارے کیا کر رہے تھے پچھلے 40 سال, جب یہ انور اور یہ آستین کے سانپ اور الطاف حسین اور یہ سارے پل رہے تھے, بڑھ رہے تھے. یہ حکومتیں تو چلو ان کے ساتھ اتحاد کر رہی تھی, اقتدار کے لیے کر رہی تھی, اور جو کراچی کا حال ہو گیا, لیکن کچھ ایسے ہیں جن کے حوالے ہم نے ملک کیا ہوا ہے, جن کے لیے ہماری جانیں حاضر ہیں, وہ کیا کر رہے تھے. اب سوچنے کا مقام ہے. ٹھیک ہے جی, صحیح ہے. قاضی صاحب مجھے فرمائیے گا کہ بھٹی صاحب نے تو یہ کہہ دیا کہ 2 سال میں جو پاکستان تحریک انصاف کی کارکردگی ہے فورن پالیسی کے محاذ پہ وہ بہت اچھی ہے. اس میں کرتارپور کوریڈور کا بھی انہوں نے ذکر کیا, کلبھوشن کے حوالے سے بھی بات کی, لیکن خیر کلبھوشن کے حوالے سے میں تو مطمئن نہیں ہوں حکومت کی پالیسی سے. بہرحال کرتارپور کوریڈور ایک بہت زبردست سٹیپ تھا. کلبھوشن کی بات نہیں کی میں سر, ایک تو مجھے اس پہ اپنا پوائنٹ آف ویو دے دیجیے. دوسرا یہ کہ یہ محمد انور جس کے حوالے سے بھٹی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ کوئی عام آدمی نہیں تھا, ان کا یہ جو بیان ہے, انہوں نے کہا کہ قتل و غارت کے تمام کاموں میں MQM پاکستان ملوث تھی. یعنی کہ یہ اس وقت کی MQM پاکستان کی بات نہیں کر رہے, میرے خیال میں یہ اس سے پہلے کی بات کر رہے ہیں کہ جب MQM ایک ہی تھی اور اس میں لندن ایک سیل تھا اور دوسرا پاکستان میں تھا, اور کراچی میں قتل و غارت کرنے والے آج معزز بنے بیٹھے ہیں. تو یہ جو بیان ہے کہ کراچی میں قتل و غارت کرنے والے آج معزز بنے بیٹھے ہیں, اگر وہ لوگ آج قومی دھارے میں شامل ہو گئے ہیں تو آپ کا خیال ہے کہ اس چیپٹر کو یہیں پہ کلوز کر دینا چاہیے, یا پھر وہ لوگ جو کہ کراچی میں کسی زمانے میں قتل و غارت میں شامل رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے؟ دیکھیں, اکاؤنٹیبلٹی سے تو کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا, اور یہ ہر آدمی کی ہونی چاہیے, اور جو قانون توڑے اس کی معافی نہیں ہونی چاہیے. مگر ابھی ہم کیوں ویک رہے خارجہ محاذ پر؟ جنرل صاحب نے بھی بات کی, بھٹی صاحب بھی یہی بات کر رہے ہیں. دیکھیں, آپ کے ہاں جو سب سے بڑی پرابلم ہماری بنی, پہلے ہم مارشل لاؤں سے تنگ تھے, چلو یار وہ تو گئے. اب ہوا کیا ہے, ہوا یہ ہے کہ یہ خارجہ پالیسی ملکوں کی نہیں خاندانوں کی تھی. یہاں پہ جو اولیگارکیز بنتی رہی ہیں. دیکھیں مجھے یہ بتائیں,
آج بھی جو ہمارے ہاں سیاست رائج ہے وہ کیا سیاست ہے مجھے بتائیں. اگر جو برطانیہ کا وزیر اعظم ہے اس پہ کوئی الزام لگے تو ساری سیاسی پارٹی جو ہے اس کو دفاع کرنے پہ چلی, تو ہوا کیا ہے؟ آپ کی پوری ریاست جو بھی خانوادہ یہاں اقتدار میں آیا اس کے مالی مفادات ہوں یا اس کے سیاسی ذاتی طور پر مفادات ہوں, وہ اس کی تحفظ کی ایک ٹول بن کے رہ گی ریاست. اسی میں یہ مسلم لیگ نون کی بیوروکریسی ہے, یہ پیپلز پارٹی کی بیوروکریسی ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہاں صحیح سیاست رائج کسی نے, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وہی وجہ ہے جو میں پہلے بھی عرض کرتا ہوں کہ جب نظریہ نہیں ہے, اور نظریہ صرف ایک ہے کہ جو ہے وہ مال بناؤ اور اپنے اقتدار کو آگے بڑھاؤ خاندان, تو بنیادی طور پہ ہماری خارجہ پالیسی ہماری خاندانی پالیسی تھی, ہماری خاندان کی تجارتی پالیسی تھی, کاروباری پالیسی تھی. یہی وجہ ہے. یہ جو پبلک کنزمپشن کے لیے عوام کرتے رہتے ہیں, پہلے تو مجھے یہ بتائیں یہ کتنی بڑی کجی ہے, کتنی افسوس کا مقام ہے کہ ہم باہر آئے, اسٹیبلشمنٹ نے کہا جناب آئیں حکومت کریں بنائیں, اس کے بعد آپ جو ہے, اور ہم نے کیا کیا؟ ہم نے بجائے یہاں پہ سیاست رائج کرنے کے ہم نے جو ہے وہ اولیگارکیز بنا لی. یہ ہوئی ہے وجہ ہمارے ساتھ. یہ مسئلہ ہوا ہے کہ جب آپ کے ذاتی کاروباری مفادات جو ہیں وہ مقدم ہو جاتے ہیں آپ کے قوم کے مفادات سے, تو پھر یہی ہوتا ہے جو ہو رہا ہے آج بھی. دیر از اے لاٹ ڈیزائربل. میں یہ نہیں کہتا کہ ہم جو ہے ہماری اگریسو پالیسی, ابھی نندن پہ ہمیں تھوڑی دیر روکنا چاہیے تھا, اس کو انہیں بتانا چاہیے تھا. وہ کچھ نہیں کر سکتے یہاں پہ, ہم بھی ایٹمی طاقت ہے, ہمارے ٹیکٹیکل جو نیوکلیر ویپن, میں جنگ کے خلاف ہوں, I am against all this nuclear scrap. لیکن میں اس کے آپ کہتے ہیں کہ ابھی نندن کو تھوڑی دیر روکنا چاہیے تھا یہاں پہ. امریکہ نے یہ بنا دیا ہے روک کے کیا کرتے, ٹرائل چلاتے اس کے اوپر, تو اندر وہ گھس آئے گا. قائد صاحب نہیں, میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی نندن کو ایز اے پرزنر آف وار روکنا چاہیے تھا پاکستان. اگر ایٹم بم نہ ہوتا تو یہ ہمارا عراق بنا دیتے. یہ ہمارا کیوں نہیں گئے یہ نارتھ کوریا میں؟ کیوں نارتھ کوریا کو انہوں نے وہ اشر نہیں کیا جو شام کا کیا ہے یا یمن کا کر رہے ہیں؟ میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہاں مسئلہ کیا ہے. آج صاحب یہاں پہ پھر ایک اور آرگیومنٹ اٹھتا ہے, میری بات سنیے گا. یہ پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں. جی آپ نے کہا نا کہ اگر ایٹم بم نہ ہوتا تو یہ ہمارا, پتہ نہیں مجھے سمجھ نہیں سکا, لیکن میں یہی مطلب تھا آپ کا کہ یہ ہماری ایسی کی تیسی کرنے کی کوشش کرتے یا برکس بنانے کی کوشش کرتے, تو پھر اس کا مطلب ہے کہ دفاع کے اوپر جب ہم پیسے خرچ کرتے ہیں وہ جسٹیفائڈ تو ہیں, وہ جسٹیفائڈ تو ہے ڈیفنس بجٹ, کیونکہ بہت سارے لوگوں کو یہ بھی تو پرابلم ہوتا ہے نا کہ ہم ڈیفنس کے اوپر بہت زیادہ پیسے لگا رہے ہیں. تو جب صورتحال اس طرح سے ہے کہ ایک ہمسایہ ملک جو آپ کا دشمن ملک ہے وہ آپ کی بقا اور سلامتی کے لیے 24 گھنٹے 24/7 خطرہ ہے, تو پھر آپ کو اپنا ڈیفنس جو ہے اس کو ناقابل تسخیر بنانے کے لیے پیسے تو لگانے پڑیں گے. نہیں, میں آپ کی بات کر رہا ہوں کہ یہ جب چائنا سے جوتے کھا کے آتا ہے تو ہمارے اوپر جو ہے ہمارے گاؤں پہ معصوم لوگوں پر بمباری شروع کر دیتے ہیں. ہم نہیں لڑنا چاہتے یار, ہمارا کوئی, ہم کشمیر پہ بھی ہمارا بڑا لیوک وارم سا رسپانس رہا ہے جس سے لوگ ناراض بھی ہیں. اور کشمیر سر آپ نہیں لڑنا چاہتے, وہ تو لڑنا چاہتے ہیں نا, ہم نہیں لڑنا چاہتے لیکن وہ لڑنا چاہتے ہیں. آپ نے ہمارے اور ان کی میڈیا کے اندر فرق نہیں دیکھا سر. آج ہم یہاں پہ بیٹھ کے کتنے آرام سے پیار سے بات کر رہے ہیں قائد صاحب, اور ہم بڑے ریزنیبل طریقے سے آرگیو کرتے ہیں. ہندوستان کی بھی بات ہوتی ہے تو ہم اپنے ہوش و حواس میں رہتے ہیں. آپ ان کے اینکرز دیکھیں, ان کے اینالسٹ دیکھیں, ان کے ریٹائرڈ جنرل دیکھیں, وہاں پہ بیٹھ کے وہ پاکستان کا نام آتا ہے تو ان کے منہ سے جھاگ نکلنا شروع ہو جاتی ہے, ان کا بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے, عجیب و غریب وہ حرکتیں کرتے ہیں. مطلب کہ ایسے لگتا ہے کہ یہ کوئی ٹاک شو نہیں ہو رہا, کسی پاگل خانے میں گھس گئے ہیں. ٹو بی آنیسٹ مجھے تو لگتا ہے یہ ذہنی مریض ہیں. میں دیکھتا نہیں ہوں, بلکہ ایک چینل نے مجھے انوائٹ کیا کہ جی ہم نے انڈیا سے خلاف بہت نفرت ہے, بہت بغض ہے, میں نے یہ دیکھا ہے وہاں پہ. اور یہ بات بھی فیکٹ ہے قائد صاحب, یہ بات بھی فیکٹ ہے کہ ہم یہاں پہ, ہمارے یہاں پہ تعصب نہیں ہے لوگوں کے ذہنوں میں ہندوستان کے لوگوں کے خلاف. whenever we talk about India, ہم یہ نہیں کہتے ہیں کہ وہ برے لوگ ہیں, وہاں پہ ایول لوگ ہیں, but whenever they talk about the Pakistanis تو وہ عجیب و غریبی کلمات بولتے ہیں. یہ کیا ان کی, یہ نریندر مودی کی وجہ سے کدھر جا رہے ہیں؟ مودی کے پاس کچھ نہیں ہے. مودی سر میں آ رہا ہوں آپ کی طرف, جیل صاحب آ رہا ہوں, سر میں آ رہا ہوں جیل صاحب. قائد صاحب آپ مکمل کر لیں, then I'll go to جیل صاحب. میں بس بات اتنی کر رہا ہوں, آپ جنرل صاحب سے پوچھیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہندو شاونزم بیچنے کے علاوہ اس کے پاس کیا ہے؟ بیڑا غرق ہوا اکانومی کا, 45 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا اس کی غربت اور بھوک کا. کرونا نے اس کا, آج وہ آیورویدک جو ان کا جو ٹریڈیشنل میڈیسن ہے اب اس کا نام لے رہے ہیں, وہ بیڑا غرق. ہم بھی کوئی اتنے مثالی نہیں ہیں, مگر سوال یہ ہے کہ جب تک یہ بیمار لوگ انڈیا میں برسر اقتدار ہیں, ان کے لوگ خود تنگ ہیں.
नक नक आए हुए हैं वहाँ के लोग, इस सारी जो RSS जो बेस्ड पार्टीज वहाँ पे हैं। तो मेरे ख्याल में हमें चौकस रहना चाहिए, अपनी मैशत को दुरुस्त करना चाहिए। जब तक हमारी मैशत मजबूत नहीं होगी, हमारी खारजा पॉलिसी मजबूत नहीं होगी, दुनिया में हमारी कोई बात नहीं मानेगा। और वही आखिरी बात ये कि अगर हम इंडिविजुअल्स की मैशत बनाते रहेंगे, मैं ज़ाती मैशत बनाता रहूँगा एट द एक्सपेंस ऑफ माई कंट्री, तो मेरे साथ यही होगा। जी एहतिशाम साहब। ठीक है। अच्छा जैन साहब मुझे ये बताइएगा, मैं ये देख रहा था कि हिंदुस्तान में जब भी पाकिस्तान के हवाले से बात करती है, देयर इज़ अ सर्टेन वे दे ट्राई टू प्रेजेंट द अफेयर्स इन पाकिस्तान। तो हमारे यहाँ पे आपस के जो कुछ इख्तलाफात हैं उनको वो एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करते हैं, जबकि हिंदुस्तान में ख़ुद माइनॉरिटीज़ के साथ जो सलूक हो रहा है उसकी हमें फ़िलहाल शायद ही दुनिया पूरी में कोई मिसाल मिलती हो। और इस वक्त हिंदुस्तान में जब से नरेंद्र मोदी की गवर्नमेंट आई है, हमने देखा है नेपाल के साथ एक हमसाया उनका, उसके साथ उनका सरहद के हवाले से तनाज़ा झगड़ा, चाइना के साथ LAC पर झगड़ा, बांग्लादेश के साथ बंगाली पनाह गज़ीन जो हैं उनके हवाले से झगड़ा, या सिटीज़नशिप एक्ट के हवाले से झगड़ा, पाकिस्तान के साथ लाइन ऑफ कंट्रोल और कश्मीर में झगड़ा। तो ये और मैं देख रहा था कि अब तो लोग वहाँ पे ये कहना शुरू हो गए हैं कि दिस इज़ वन ऑफ द डार्केस्ट टाइम्स ऑफ द इंडियन हिस्ट्री। तो अगर ये है ऐसा, तो वहाँ पे वो इलेक्शन कैसे जीत जाता है नरेंद्र मोदी? देखिए, मैं आपके क्वेश्चन को एड्रेस करूंगा। मैं पहले छोटे 2 पॉइंट जो पिछली डिस्कशन थी उसमें ऐड करना चाहता हूँ आपकी इजाजत से। एक तो ये कि फॉरेन पॉलिसी की इस गवर्नमेंट की अचीवमेंट्स मौजूद हैं, बिल्कुल हैं, मैं उसको तस्लीम करता हूँ, लेकिन इसमें बहुत कोताही है दो नुक्तों पे। एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि इनको एक कैंपेन चलानी होगी जिससे पाकिस्तान के ऊपर से ये टाइटल उतरना चाहिए कि हम दहशतगर्दी कराते हैं। इसके लिए कैंपेन जितने विजिट, यहाँ आप देखिए ना कि हमारे मुल्क में तैयब उर्दगान आया, हम उससे भी एक ज्वाइंट कम्युनिके में नहीं ऐसा करवा सके जिसमें होता कि जी भारत को पाकिस्तान में नहीं करवानी चाहिए ये दहशतगर्दी। ये वो चीज है जिसको आपने एड्रेस करना है और दुनिया को बताना है, और उसके लिए कैंपेन चाहिए, और वो भारत के सारे झूठ खोल के आप वो कैंपेन जीत सकते हैं। दूसरी चीज है बजट के बारे में आपने कहा। देखिए, बजट रिलेटेड होता है आपको बाहर से जो थ्रेट्स हैं, जो खतरात हैं आपकी सिक्योरिटी को, आपके सलामती को, उनकी बुनियाद पे आप अपनी एक आर्मी का साइड रखते हैं, और आर्मी को चलाने के लिए फिर आपको अपना बजट रखना पड़ता है। तो बाहर से खतरात तो कभी कम नहीं होते, लेकिन कौमें अपनी आमदन बढ़ाती हैं ताकि जो बजट है वो पूरे किए जा सके। आप आमदन बढ़ाने की तरफ नहीं आ रहे, उसके लिए कोई मेहनत नहीं हो रही। सबसे बड़े मुजरिम इस मुल्क में जो टैक्स चोर हैं, जो आपसे ताकत भी मांगते हैं, जो आपसे हर तरह के हकूक और मतालबात भी करते हैं, लेकिन अगर आप उनको टैक्स नेट में लाना चाहें तो वो हड़ताल कर देते हैं। टैक्स नेट में लाना चाहें या उनको नैब पूछना चाहे तो फिर वो इंडस्ट्रियलिस्ट जो है वो आपके यहाँ इन्वेस्टमेंट बंद कर देते हैं, अपनी फैक्ट्रियां उठा के बाहर ले जाते हैं, आपको उनके आगे हथियार डालने पड़ते हैं। तो मुल्क को आमदन बढ़ानी है, खतरात बाहर से कम नहीं होंगे। आप अपने डिफेंस बजट का रोना रोते हैं तो रोते रहें, लेकिन दुनिया बाहर से जो आपके खिलाफ करना चाहती है वो करे। तो ये जरूरत है कि आप टैक्स दें, अपने मुल्क के लिए अपने आमदन बढ़ाएं, ताकि आप अपने अखराजात दिफाई भी पूरे कर सकें और दूसरे भी। आपने जो बात की, ये पहला मौका है कि नेपाल के साथ खड़े होने से एक बहुत जबरदस्त इमेज सामने आया है इस खित्ते का। पहले नेपाल या कुछ छोटा मुल्क की जरूरत नहीं करता था। नेपाल के खड़े होने से ये चीज वाज़ेह हुई कि भारत एक बुली है, एक एक्सपेंशनिस्ट पावर है, और इसने अकेले तमाम कमजोर हमसायों को दबाया। अगर इसके रास्ते में कोई खड़ा था तो पाकिस्तान था, लिहाजा जो कुछ आप सुनते रहे मीडिया से या जो भी, वो पाकिस्तान के खिलाफ सुनते रहे। मोदी ने इस चीज पे कैपिटलाइज किया, मोदी ने एक बिल्डअप किया, वहां पे लोगों की जहनियत को फॉर्मुलेट किया, और हिंदुत्व और जो पाकिस्तान बैशिंग, ये दो चीजों को यूज करते हुए उसने हिंदू वोटर को इस चीज पे कायल कर लिया कि पाकिस्तान के खिलाफ, एक तो पाकिस्तान के कुछ ना कुछ बिगाड़ना चाहिए, और पाकिस्तान के खिलाफ अगर कुछ कर सकता है कोई तो मोदी कर सकता है। तो मोदी की सारी सियासत इसी पे और इसी पे वो चला। पिछले इलेक्शन में भी आपने देखा कि इलेक्शन से पहले वो 5 रियासतों में इलेक्शन हार गया, और जब उसने पुलवामा किया और बालाकोट, तो उसके बाद वो 5 रियासतों में वो 2/3 मेजॉरिटी लेके जीत गया। तो इसका मतलब है कि उसने एक माइंडसेट तैयार किया हुआ है। आज भी वो चाइना से जूते खाने के बाद अगर पाकिस्तान के खिलाफ कुछ कर ले और यहाँ पे कोई हमारी 2 पोस्ट में पकड़ ले या वो झूठ बोल दे कि मैं इतना कुछ कर रहा हूँ, तो आप देखेंगे कि उसकी सारी कौम चाइना भूल के इधर लग जाएगी।
یہ وہ پاکستان دشمنی اور وہ مائنڈ سیٹ اس نے جو RSS والا کھڑا کیا اور اس میں لوگوں کو اس نے اس ذہنیت میں اتار دیا ہے، یہ وہ چیز ہے جو اس کو فائدہ دے رہی ہے اپنی سیاست کے لیے. اب ہوا یہ ہے کہ جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے فوری طور پہ تو وہ یہ کچھ نہیں کر سکتا کیونکہ چائنا کے ساتھ ابھی ان کی سائٹ سٹیبل نہیں ہوئی، لیکن وہ اس سے پہلے تیاری کر رہا تھا ادھر لگا کہ کچھ نہ کچھ کرے. لہذا پاکستان کو اب یہ رکھنا چاہیے کہ یہ جو بڑی ایک زبردست کام ہوا ہے اس سارے قصے میں، وہ یہ ہوا ہے کہ کشمیر پہلے دو پارٹیاں یعنی پاکستان اور ہندوستان کے درمیان تھا. چائنا کے آگے آنے سے یہ تینوں پارٹیوں کا قصہ بن گیا ہے. اب کشمیر کے جھگڑے میں 3 پارٹیاں ہیں. اگر بھارت یہاں پہ آزاد کشمیر کی طرف کچھ کرنا چاہے تو آپ اپنے ایکشن آئندہ کے لیے چائنا کے ساتھ کوارڈینیٹ کر سکتے ہیں. اگر چائنا تھوڑا سا بھی پاؤں ہلائے گا ہم صرف چائنا کے اوپر تو ریلائی کر کے نہیں بیٹھ سکتے نا. پاکستان کی حکومت کو مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ادروائز جس طرح سے فعال ہونا چاہیے. آئی انڈرسٹینڈ آپ یہ نہیں کہہ رہے کہ 100% انہی پہ ریلائی کریں. نہیں میں یہ نہیں کہہ رہا. ہاں لیکن میں تو اپنی گورنمنٹ کی بات کر رہا ہوں کہ ہماری گورنمنٹ کو انٹرنیشنل لا کے پوائنٹ آف ویو سے جس طرح سے اس کو اجاگر کرنا چاہیے وہ ہم نہیں کر رہے. مجھے اجازت دیجیے گا بھٹی صاحب. آئی ہیو ٹو گو ٹو کرونا ناؤ. نہیں میں سمجھ گیا ہوں آپ کی بات، سمجھ گیا ہوں. آپ غلط طرف چلے گئے ہیں. دیکھیے آپ نہیں، بات یہ ہے چائنا اس جھگڑے کا حصہ بن چکا ہے اور چائنا اپنے طور پہ اپنی پروٹیکشن چاہتا ہے سی پیک کی اور وہ لازماً اپنے اس کا کرے گا. سو یہ کہنا کہ کوئی انٹرنیشنل لا، دیکھیں ہر ملک نے اپنے مفادات کو دیکھنا ہے، لیکن وہ جو آپ کی تھریٹ ہوتی تھی جو وہ بھارت بار بار کہتا تھا کہ جناب گلگت بلتستان، وہ آج بھول گیا، وہ بھول جائے. تو یہ ایک ایسا سیکورٹی کا ایک ایسا سلسلہ نکلا ہے باہر. اور پھر آپ خطے کے ملکوں کو سب کو تیار کریں ان کے ساتھ، جیسے بھی چائنا نے ریچ آؤٹ کیا ہے بنگلہ دیش کو، نیپال پہلے اس کے ساتھ ہے. تو خطے کے ملک ایک بھارت کے خلاف ایک پولیٹیکل فرنٹ کھڑا کر سکتے ہیں اس کو بدنام کرنے کے لیے دنیا کے یہ ایکسپینشنسٹ پاور اور چھوٹے ملکوں کو دبا رہے ہیں. تو یہ کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے جی بھٹی صاحب، اس سے پہلے کہ ہم گفتگو کا اینگل تبدیل کریں، اینڈ آئی وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دی کرونا اور لوکل میٹرز جو ہے ہمارے یہاں پہ. اف یو وانٹ ٹو ایڈ سم تھنگ پلیز گو آن. جی 2-3 چیزیں صرف جلدی. سب سے پہلے قائد اعظم کا شکریہ اور ان ہزاروں لاکھوں لوگوں کا شکریہ جنہوں نے قربانی دے کر یہ ملک بنایا اور ہم ناشکروں کو ایک آزاد ملک لے کے دیا جس کی ہم قدر نہ کر سکے اور جس کا آدھا حصہ چلا گیا. ایک ڈاکٹر ایکیو خان کا شکریہ سر، بھٹو صاحب کا، غلام اسحاق خان کا، ضیاء الحق کا، اور آگے بی بی اور نواز شریف سب کا شکریہ جنہوں نے اس ایٹمی حصے میں اپنا حصہ ڈالا اور ہم اس قابل ہوئے کہ جو سوئی بھی اپنی نہیں بنا سکتے، جو پنکھا اپنا نہیں بنا سکتے، جو بلب اپنا نہیں بنا سکتے، ہم نے ایک ناقابل یقین کام کر لیا جس کی وجہ سے اللہ کے فضل کے بعد ہمیں. اور دوسری بات ہے یہ پاک فوج زندہ باد سر، اور اللہ اس فوج کو، شہداء کی فوج کو، غازیوں کی فوج کو سلامت رکھے، روزانہ قربانیاں دینے والی فوج کو سلامت رکھے. یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں جن کے لندن ہر بر اعظم میں جائیدادیں ہیں، ان کے بجٹ نہیں دیکھے تھے؟ یہ کیا تھے جب آئے تھے؟ کوئی ٹکٹیں بیچ رہا تھا، کوئی بھٹی پہ بیٹھا ہوا تھا، کوئی کہیں کوئی برائی نہیں ہے چھوٹا ملازم ہونے میں، لیکن کوئی لوڈر تھا، کوئی میٹر ریڈر تھا، کوئی کچھ تھا. آج مالک بنے بیٹھے ہیں. یہ بجٹ کہاں سے آئے ہیں؟ یہ سارے آپ صرف CIA کا بجٹ دیکھ کے ہمارے ملک سے زیادہ بجٹ ہے. آپ صرف راہ کا بجٹ دیکھ لیں، یہ کیا بجٹ ہے 1400-1500 خدا کے لیے کھا گئے ہو. یہ جو بلوچستان، یہ جو سندھ، یہ جو اس 20-20 کھرب روپے لے کے صحت کے لیے، تعلیم کے لیے کیا کر لیا آپ نے؟ کہاں گئے وہ بجٹ جو آپ کو دیے گئے تھے؟ اس بجٹ پہ بڑی نظر ہے. یہ ذہنی مریض ہیں، یہ وہمی ہیں، یہ دائمی قبض کے جیسے دائمی قبض ہوتی ہے، یہ دائمی بدگمانی کے مریض ہیں. اللہ کا شکر ادا کرو. یہ جو آج سوئے ہوئے وہ جو آج اتنے بڑے 25-25 ہزار کے کنال کے گھر، یہ فارم ہاؤسز، یہ لش پش، یہ گاڑیاں، یہ کس وجہ سے؟ کوئی ایک بیٹا بھی ہے ان کے مین لیڈرشپ کا جس نے قربانی دی ہو، یا جو فوج میں ہو، یا جو سرحد پہ لڑ رہا ہو؟ آپ کے تو جب مشکل وقت آتا ہے بچے غیر ملکی ہو جاتے ہیں. مشکل وقت آتا ہے تو سیکنڈ لندن میں جہانگیر ترین سے نواز شریف سے اسحاق ڈار سے حسن حسین، سارے لندن بیٹھے ہوئے ہیں. فوج بھی لندن چلے جائے، جب جنگ آ جائے تو فوج ساری پکڑے، 5 لاکھ لوگ جہازوں میں بیٹھے لندن چلے جائیں. خدا کا خوف کرو بے ایمانو. ہمیں بھی لوٹ لیا ٹڈی ڈلو ظالموں، ہماری نسلیں بھی لوٹ لی، اوپر سے یہ بھی چلاتے ہیں کہ بجٹ ہے. اور تمہارا شکلیں دیکھو اپنی،
टिड्डी दिलो, अपनी शक्लें देखो, अपनी औकातें देखो। चलें बस बड़ी होगी, और बात करते हो पर्सनल कमेंट ना करें, बात करते हो फौज पे जो रोज छापे देती है। 21-21 साल की 21-21 साल के बच्चे, शादी, एक बेटी, एक बेटा। एक वो जनरल इजाज अवान का मैं सुन रहा था, जी, मैं आगे बढ़ता हूं भट्टी साहब। शोदा को कफन उन्होंने पहनाया है एहतशाम भाई, 140 शोदा को। 80 साल बाबा हमारे फैमिली से फौत हो जाए ना तो दुख नहीं जाता। शोदा 21-21 साल के जो कमाल के हीरो लगते हैं वो मर गए। और ये इनकी शक्लें देखें, इतने मुंह फैले हुए हैं, इतनी ज़बानें लगी हुई हैं, इतने दिमाग है कोई नहीं। हमें भी खा गए, हमारी नस्लें भी खा गए, ये मुल्क भी खा गए, ये कोरोना, ये टिड्डी दिल, ऊपर से इनके एतराज़ात देखें। इजाजत दें कायद साहब, मैं कल भी ये बात कर रहा था, कोरोना की तरफ आते, मैं कल भी ये बात कर रहा था कि ऐसे टाइम पे जबकि हमारी वफाकी हुकूमत को और सूबाई हुकूमतों को एक पेज पर होकर वबा से लड़ने के लिए हिकमत अमली बनानी चाहिए, हो क्या रहा है मैं आपको दिखाता हूँ। शहबाज गिल साहब जैकबाबाद के एक हस्पताल में गए हैं पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस दिखाने के लिए। ये देखिए कायद साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि वीडियो तो बड़ी अच्छी बनाई है गिल साहब ने, और कंपेयरिंग भी बड़ी अच्छी की है, और बोलते भी अच्छे हैं, पढ़े लिखे भी हैं। तो ये काम तो वैसे मीडिया का है, तो बेहतर नहीं होगा कि गवर्नमेंट अगर हमें ये काम करने दे और ख़ुद गवर्नमेंट फोकस करे कि उन्होंने चीज़ों को बेहतर कैसे करना है, और ख़ास तौर पे कोऑर्डिनेशन में अगर एक दूसरे के साथ काम करें तो ज़्यादा बेहतर नहीं है? देखें, अभी आप कह रहे थे एक पेज पे, तो एक हवाले से तो ये एक पेज पे है, वो खाने पीने का पेज जो है उस पे एक पेज पे हैं। अब देखें करने का काम क्या है। हम तारीख़ के एक इंतहाई अजीब व गरीब दौर में दाखिल हो चुके हैं। ये 1930 से बड़ा ये डिप्रेशन है, ये 2 रिसेशन आए हैं। क्या हम बैठ के इकनॉमिक मॉडल डिस्कस कर रहे हैं? आप मुझे बताएं, जिसमें अमेरिका बहादुर पिट गया, उसका जो इकनॉमिक जो उसका हेल्थ मॉडल था उसके टुकड़े टुकड़े हो गए, और हमने देखा सबसे बड़ा नुकसान हुआ। और उनके खुद एक वजीर साहब का जो है वो कह रहे हैं, रॉबर्ट राइक उनका नाम है, 3 एडमिनिस्ट्रेशन के साथ उन्होंने काम किया, 90% अमवात बचाई जा सकती थी। मगर अब यहाँ क्या मामला है? क्या हम कर रहे हैं वही माजी के मज़ार, वही 2 नंबर रटे रटाए सिलेबस पढ़ के आने वाले मगरब से बैठे हुए हैं? मुझे बताएं, प्राइवेटाइजेशन वही जो हर जगह पिट गई, और उस पर और आपने घर की। हाँ, आज यहाँ बैठ के हम बात क्या कर रहे थे कि हमने खारजा पॉलिसी मजबूत करनी है, तो जनरल साहब ने कहा अपनी मैशियत और आमदनी बढ़ाओ। इस तरह आमदनी बढ़ेगी, इन लोगों के साथ आमदनी बढ़ेगी, हम इन लोगों के साथ बैठ के आमदनी बढ़ाएंगे तो ये। और मैं और आपको बात बता दूं, अगले 8-10 महीनों में ये सारे चेहरे जो है ना स्क्रीनों पे मेरे जैसे, और ये सारी बहसें नहीं होने वाली, क्योंकि अगर यहाँ 2 करोड़ आदमी, अमेरिका में देखें क्या हुआ है, अभी लोग वापस गए हैं, आएंगे दोबारा, अपना सबक सीख कर गए हैं तारीख के मैदान में, और उन्होंने नोटिस दे दिया है अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट और रूलिंग एलीट को कि भाई ये नहीं चलेगा। और फिर फाइनेंशियल टाइम्स क्या लिखता है? फाइनेंशियल टाइम्स लिखता है कि जनाब मैच बात रेसिज्म की नहीं है, इसकी तह में इनइक्वालिटी है, माशी अदम मुसावात है, जिसकी वजह से आप देखते हैं कि दुनिया के हर बड़े दारुल खिलाफे में लोग निकल कर बाहर आ गए। हम भी कहीं मरीख पर नहीं रहते, यहीं रहे हैं, यहीं तहरीकें बनी हैं, ये नहीं रहेंगे माजी के मज़ार जो आप देख रहे हैं, जो हमारे ऊपर सियासत के नाम पर मुसल्लत हैं अभी तक, और जो कभी राह से पैसे लेते हैं, कभी कहीं से पैसे लेते हैं। मुझे ये तो यहाँ पे एक जेन्युइन एक पॉलिटिकल जो है एक तहरीक की ज़रूरत है, सोच विचार की ज़रूरत है। बैठें देखें आज क्यों क्यूबा जो है उसमें सिर्फ नहीं तो तहरीक कौन चलाएगा? 1 करोड़ 10 लाख की आबादी में, और अमेरिका में 5 कौन चलाएगा? आपके पास 3 मेन पॉलिटिकल पार्टीज हैं, एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, दूसरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, तीसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जो तहरीक चला के इंसाफ की आके हुकूमत में बैठ गई। अब 2 साल उनको भी हो गए हैं हुकूमत संभाले हुए, और फिर तहरीक का जो उसके सम्राट जो हैं वो तो हमारे सामने अब आना शुरू हो गए हैं। तो अब कौन तहरीक चलाएगा मेरे भाई? देखिए अवाम चलाएंगे। इंडिया अमेरिका में किसने चलाई? अमेरिका में कौन लीडर था? लीडरलेस तहरीकें अभी आ रही हैं, हादसाती फिगर्स आएंगी ऊपर। ये हम तहरीकों के एक अहद में दाखिल हो रहे हैं। ये जो आपका रिसेशन आ रहा है, अभी पार्टी कोई नहीं है, एलीट ने तमाम पार्टियां अपने कब्जे में की हुई हैं। ये सारे जो हैं एक ही हैं, सारे जो ऊपर बैठे हुए हैं, ये तीनों पार्टियों में हमारे, इनका बिल्कुल कंसेंसस है, वाशिंगटन कंसेंसस पे इनका कंसेंसस है। चलो मुझे एक ब्रेक लेनी है, मैं ब्रेक के बाद वापस आता हूँ। ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूँ। ब्रेक।